अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला फ़ातिमता व अबीहा व बअलिहा व बनीहा व सिरिल मुस्तौदअ फ़ीहा बिअदद मा अहाता बिही इल्मुक व मा अहसाहु किताबुक। अल्लाहुम्मा अज्जिल वलियकल फ़रज। बैनुल हरमैन करबला मौला शब जुम्मा निस्बत ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, निस्बत मरहुमीन, निस्बत ज़िक्र आज की शब इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम के नाम। आइए करबला मौला की तरफ रुख कर लीजिए, सीने पर हाथ रख लीजिए, दिलों की धड़कनों को फ़िदाए तुराब इब्न अबू तुराब अलैहिस्सलाम करने की नीयत से आइए मौला की बारगाह में सलाम अर्ज़ अक़ीदत अजर रिसालत के तौर पर पेश करते हैं। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह। अस्सलामु अलैका या इब्न रसूलिल्लाह। अस्सलामु अलैका या इब्न अमीरिल मुअमिनीन व इब्न सय्यिदिल वसीय्यीन अली इब्न अबी तालिब। अस्सलामु अलैका या इब्न फ़ातिमत ज़हरा सय्यदत निसाइल आलमीन वअलल अरवाहिल्लती हल्लत बिफ़िनाइक अलैका मिन्नी सलामुल्लाह अबदम मा बक़ीतु व बक़ियल लैलु वन्नहार वला जअलहु अल्लाहु आखिरल अहदि मिन्नी लिज़ियारतिकुम। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्निल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। या लैतना कुन्ना मअकुम फनफूज़ा फ़ौज़न अज़ीमा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैका या मौलाया या अबल फ़ज़लिल अब्बास या इब्न अमीरिल मुअमिनीन व इब्न क़ाइदिल गुर्रिल मुहज्जलीन अल मुतीउ लिल्लाहि व लिरसूलिहि वले अमीरिल मुअमिनीन वल हसनी वल हुसैन। अस्सलामु अलैका या क़तीअल कफ़ैन। अस्सलामु अलैका या हिजाब ज़ैनब। अस्सलामु अलैका या क़मर बनी हाशिम। अस्सलामु अलैका या बाबल हवाइज। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
करबलाए मौला की पाक धरती में आप सबकी खिदमत आलिया में खुशामदीद अर्ज़ करता हूँ। जिस तरीके से आप जानते हैं कि आज 26 रबीउस्सानी 1443 हिजरी है और 2 दिसंबर 2021 ईस्वी है। आज शब जुमा करबलाए मौला है और हम अपने प्रोग्राम की किस्त नंबर 724 बारगाह अक़दस अहले बैत अलैहिमुस्सलाम में हदिया करने लगे हैं। आज हमारे साथ मौला का जिक्र करने के लिए मौजूद होंगे नोहा व मनकबत खां सैयद वक़ार हुसैन नकवी साहब भोपाल MP इंडिया से, और मनकबत खां अकील अब्बास मुखरिज साहब कोंगो अफ्रीका से, और एक हमारे मेहमान नोहा मनकबत खां इंतखाब रिजवी अंजुमन सदाए करबला मोहम्मदी डेरा मलीर कराची सिंध पाकिस्तान से शरीक होना था। उन्हें कोई मजबूरी पेश आ गई जिसके सबब से उन्होंने माजरत की कि वो आज शिरकत ना कर सकेंगे। खुदावंद मुताल हम सबको ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के साथ मोहब्बत, इखलास और इश्क के साथ अपनी ज़िंदगी को बिताने की तौफीक अता फरमाए, और आज के दिन भी हम हस्बे साबिक अल्लाह की इस बड़ी नेमत कि उसने हमें चंद लहज़े ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के लिए इनायत फरमाए, इसका शुक्र अदा करेंगे कि अल्लाह ताला ने हमें ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का तमस्सुक इनायत फरमाया। खुदावंद मुताल के बारगाह के अंदर हर हाल में वैसे तो शुक्र परदाज रहना चाहिए, शुक्रिया अदा करते रहना चाहिए, लेकिन जब नेमतें फरावान हों और इंसान गफलत में मुब्तला हो जाए तो ऐसे शख्स को हमें तंबीह करनी चाहिए कि अल्लाह की नेमतों का शुक्रिया अदा करें, और हर नेमत का शुक्रिया बेहतरीन अंदाज में उन नेमतों का इस्तेमाल एक किस्म का शुक्रिया शुमार होता है। हर वो नेमत जो अल्लाह ने हमें इनायत फरमाई है उसको हम बेहतर अंदाज में इस्तेमाल करें, ये अल्लाह की नेमतों का शुक्रिया है। और अल्लाह ताला का शुक्रिया अदा करने के लिए साई तो वैसे ही हर शख्स करता है, कोशिश तो हर शख्स करता ही है, और अगर अल्फाज में भी अदा हो जाए तो और अच्छा है, और अगर इन नेमतों को लोगों तक पहुंचाने का भी सिलसिला हो जाए तो ये भी एक किस्म है नेमतों के शुक्रिया की। मसलन अल्लाह ने आपको इल्म दिया, इल्म को फैलाएं। एक तो आपने इल्म का अच्छा इस्तेमाल किया, दूसरा आपने इस नेमत को लोगों में आम किया, तीसरा लोगों की हिदायत का सबब बने, चौथा आपने लोगों को जहालत से निकाला, और भी न जाने कितने शुक्र इसके साथ साथ पैहम हैं। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं मनकबत खां अकील अब्बास मुखरिज साहब कोंगो अफ्रीका से। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम या अली अलैहिस्सलाम मदद। मौला अली अलैहिस्सलाम मदद। करबलाए मौला, बैनुल हरमैन, शब जुमा, ज़िक्र इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, यकीनन चंद मुनासिबतें आपकी शामिल हाल हैं। चाहूँगा मौला की बारगाह में अपने हुस्न अकीदत को हदिया फरमाइए, बिस्मिल्लाह कीजिएगा। अस्सलामु अलैकुम या अली अलैहिस्सलाम मदद। वालेकुम अस्सलाम। आपको आवाज़ मेरी क्लियर आ रही है? बिस्मिल्लाह, ज़रूर, हतमन वाज़ेह है आपकी आवाज़। मौला आपको सलामत रखे, और दुआ गो हूँ आपकी पूरी टीम के लिए। मौला आप लोग की तौफीकात में मज़ीद से मज़ीद तर इजाफ़ा करे। एक और दफ़ा आपने अपनी इस बारगाह में हमें मदऊ किया, तो चंद अशार हैं, एक नात के 2 अशार और उसके बाद एक मनक़बत के चंद अशार आपकी खिदमत में पेश करूँगा। बरमुहम्मद व आले मुहम्मद सल्लल्लाहु अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम। जो इश्क मोहम्मद का तलबगार नहीं है, जो इश्क मोहम्मद का तलबगार नहीं है,
بشر صاحب کردار نہیں ہے، ہاں ہرگز وہ بشر صاحب. واہ. اور شعر ہے آپ کی نظر. بسم اللہ. سودا ہے دلوں کا چہرے نہ سوارو، یہ شہر نبی مصر کا بازار نہیں ہے، یہ شہر نبی مصر کا بازار نہیں ہے. اور عقیدے کا شعر. بسم اللہ. ہم کو تو قیامت میں بچا لیں گے محمد، ہم کو تو قیامت میں بچا لیں گے محمد. ارے وہ لوگ ڈرے ہیں جن کا مددگار نہیں ہے، وہ لوگ ڈرے ہیں جن کا مددگار نہیں ہے. جو عشق محمد محمد وآل محمد صلوات اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم. ایک اور منقبت کے، کیونکہ آپ باب الحوائج کی بارگاہ میں بیٹھے ہیں تو انہی کو ہدیہ کرتے ہوئے اور تمام مومنین کی نظر ایک کلام کے چند اشعار. محمد وآل محمد صلوات. اللہم صلی علی اللہم محمد صلی علی وآل محمد وعجل فرجہم. میرا سر اس لیے اونچا بہت ہے، میرا سر اس لیے اونچا بہت ہے، در عباس پہ جھکتا بہت ہے، در عباس پہ جھکتا بہت ہے. اور بطور خاص یہ شعر. کسی نے حال پوچھا تو میں بولا، کسی نے حال پوچھا، کسی نے حال پوچھا تو میں یہ بولا، کرم شبیر
شبیر کی ماں کا بہت ہے کرم شبیر کی ماں کا بہت ہے اور علی باب الحوائج کہہ کے بولے علی باب الحوائج کہہ کے بولے لقب غازی پہ یہ جچتا بہت ہے لقب غازی پہ یہ جچتا بہت ہے اور کبھی عباس سے کہہ کر تو دیکھو کبھی عباس سے کہہ کر تو دیکھو خدا عباس کی سنتا بہت ہے خدا عباس کی سنتا بہت ہے آپ سلامت رہیں مولا آپ کو سلامت رکھے یہ شعر پھر میں ایک اور شعر حاصل کلام شعر بطور خاص پیش کرتا ہوں بسم اللہ کہو عباس کو معصوم اونچا کہو عباس کو کہو عباس کو معصوم اونچا کہ یہ سن کر کوئی جلتا بہت ہے کہ سن کر کوئی جلتا بہت ہے سبحان اللہ اور سکینہ سے ملے گا مانگیے تو سکینہ سے ملے گا مانگیے تو وہاں عباس کا صدقہ بہت ہے صدا شاد رہیں وہاں عباس کا صدقہ بہت ہے ماشاءاللہ بہت پیارا کلام پڑھا خداوند متعال آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم بھی آپ کی خدمت میں ہوں جب موقع ملا مولا کا ذکر کرنے کے لیے دعوت دینے کا شرف حاصل کرتا رہوں گا اور امیدوار رہوں گا آپ بھی ہم نوائی فرما کر اس مقدس محفل کو آباد رکھیں گے یہ تھے ہمارے ساتھ منقبت خان عقیل عباس مخرج صاحب کانگو افریقہ سے خداوند متعال آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے سدا آباد رہیں سدا شاد رہیں سدا ذکر اہل بیت علیہم السلام فرماتے رہیں بہت پیارا کلام پڑھا مولا کے ساتھ
साथ तवस्सुल को पेश किया। मौला आपकी इस तवस्सुल को कबूल फरमाएं और जल्द अपनी ज़री पर हाजिर होकर ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम और मुनाजात और मनकबतें और नोहे पढ़ने की तौफीक अता फरमाएं। सदा आबाद रहे आपका घराना, सदा आबाद रहें आपकी नस्लें ज़िक्र व मार्फत व मोहब्बत व इश्क़ अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से। यकीनन अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से मोहब्बत का एक दाई है और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की मार्फत पहुँचाने का ज़रिया भी है और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से तवस्सुल करने का ज़रिया भी है और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के इश्क़ व मोहब्बत को ज़ाहिर करने का भी ज़रिया है। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं नुहा मनकबत खां सैयद वक़ार हुसैन नकवी साहब, भोपाल MP इंडिया से। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम या अली मदद जमीन रहमतुल्लाह। करबला अल्लाह आपकी मोहब्बतों को बहुत शुक्रगुजार हूँ। आपने मुझे मदु करके ये शरफ अता करा है। सलामत रहें। आप लोगों को बड़ा शुक्रगुजार हूँ। मैं आपके सामने नाज शरीफ पेश करने जा रहा हूँ। जनाब नौशाद बिजाई साहब की मुलाहिज़ा फरमाएं। बिस्मिल्लाह फरमाइएगा। लगा दो पार अब मेरा सफीना या रसूल अल्लाह, सल्ली अला या रसूल अल्लाह। गमे दुनिया का बतला दो किनारा या रसूल अल्लाह, सल्ली अला या रसूल अल्लाह। सुना है आप देते हैं करम की भीख उन सबको, सुना है आप देते हैं करम की भीख उन सबको, जो देता है नवासों का वसीला या रसूल अल्लाह, सल्ली अला या रसूल अल्लाह। अंधेरी कब्र में आकर उजाला आप कर देना, अंधेरी कब्र में आकर उजाला आप कर देना। महद में छोड़ना मुझको न तन्हा या रसूल अल्लाह, सल्ली अला या रसूल अल्लाह। बगा दो पार अब मेरा सफीना या रसूल अल्लाह, सल्ली अला या रसूल अल्लाह। रहे रहमत का साया आपका उस दम मेरे सर पर, रहे रहमत का साया आपका उस दम मेरे सर पर। उठाया जाए जब मेरा जनाजा या रसूल अल्लाह, सल्ली अला या रसूल अल्लाह। लगा दो पार अब मेरा सफीना या रसूल अल्लाह, सल्ली अला या रसूल अल्लाह। मुलाज़ा फरमाओ। करो ये इल्तिजा हर वक्त नौशा दो वक़ार अपनी, करो ये इल्तिजा हर वक्त नौशा दो वक़ार अपनी। क़यामत में हमें दे न सहारा या रसूल अल्लाह, सल्ली अला या रसूल अल्लाह। गमे दुनिया का बतला दो किनारा या रसूल अल्लाह, सल्ली अला या रसूल अल्लाह। लगा दो पार अब मेरा सफीना या रसूल अल्लाह, सल्ली अला या रसूल अल्लाह, सल्ली अला या रसूल अल्लाह। सुभान अल्लाह। जज़ाकल्लाह, शुक्रिया, बहुत शुक्रगुजार हूँ आपकी मोहब्बत का। एक मनक़बत जनाब सर्किल नगरी साहब के
کلام کا میں آپ کے سامنے آغاز کرنے جا رہا ہوں. بسم اللہ. اب ایک کلام مولا مشکل کشانی کے حوالے سے ملاحظہ فرمائیں. عنایت ہو. ہر رنج سے بچاتا ہے جب کہ علی کا نام، واہ جب کہ علی کا نام. لوگ کس لیے میں بھاگتے، لوگ کس لیے میں بھاگتے، مصیبت کسی کا نام. ہر رنج سے بچاتا ہے جب کہ علی کا نام، جب کہ علی کا نام. اصغر نے رن میں ہنس کے یہ سب کو بتا دیا، اصغر نے رن میں ہنس کے یہ سب کو بتا دیا. میدان سے رو کے بھاگنا ہے بزدلی کا نام، بزدلی کا نام. مولا بنا کے بولے علی کو یہ مصطفیٰ، مولا بنا کے بولے علی کو یہ مصطفیٰ. مشکل میں کام آئے گا سب کو علی کا نام، سب کو علی کا نام. ہر رنج سے بچاتا ہے جب کہ علی کا نام، جب کہ علی کا نام. لوگ کس لیے میں بھاگتے، لوگ کس لیے میں بھاگتے، مصیبت کسی کا نام. ہر رنج سے بچاتا ہے جب کہ علی کا نام، جب کہ علی کا نام. جنت میں کیسے جاؤ گے تم دشمنی لیے، جنت میں کیسے جاؤ گے تم دشمنی لیے. جنت کے در پہ لکھا ہوا ہے علی کا نام، اے علی کا نام. میزم نے چڑھ کے دار پہ سب کو بتا دیا، میزم نے چڑھ کے دار پہ سب کو بتا دیا. عشق علی میں مرنا تو ہے زندگی کا نام، زندگی کا نام. ان کے بنا نام میں پنہان برکتیں، ان کے بنا نام میں پنہان برکتیں. مثل حسن ہے اعلیٰ حسن عسکری کا نام، عسکری کا نام. ہر رنج سے بچاتا ہے جب کہ علی کا نام، جب کہ علی کا نام. ہر وقت ان کا نام لو اے سر کی لو وقار، ہر وقت ان کا نام لو اے سر کی لو وقار. مشکل سے دور رکھتا ہے لینا علی کا نام. مولا آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے. صدا آباد رہیں، صدا ذکر اہل بیت علیہم السلام فرماتے رہیں. بہت پیارا کلام پڑھا، بہت پیارے انداز میں مولا کی بارگاہ میں توسل کیا. یہ آپ کا اپنا پروگرام ہے، جب جب موقع ملا مولا کی ڈیوٹی دینے کے لیے دعوت دینے کا شرف حاصل کرتا رہوں گا اور امیدوار رہوں گا آپ بھی ہم نوائی فرماتے رہیں گے. صدا آباد رہیں، صدا شاد رہیں. یہ تھے ہمارے ساتھ نوحہ منقبت خان سید وقار حسین نقوی صاحب، بھوپال ایم پی انڈیا سے. خداوند متعال آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے. جس طریقے سے آپ جانتے ہیں کہ ہر شب جمعہ مولا کی بارگاہ میں توسل کے لیے بی بی ام البنین سلام اللہ علیہا کا سفرہ دسترخوان ہماری محفل کا حصہ ہے. اسے انجام دینے کے لیے ملتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد.